बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहजादी। स्ट्रीम इंटरनेशनल में खुशामदीद। प्यारे बच्चों, हम उर्दू की किताब बराए जमात चहारम पढ़ रहे हैं और आज हम इसका सबक पढ़ेंगे हमदर्दी। तो चले आए चलते हैं अपने सबक की तरफ। सबक नंबर 14 हमदर्दी। निसाबी मौजू अखलाकियात, हासिलाते ताल्लुम। इस सबक के मुतालिया के बाद तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो अपने माज़िल ज़मीर, रब, तरतीब और दुरुस्त लबो लहजा से अदा कर सकें। इबारत का मकसद समझते हुए दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ रवानी से पढ़ सकें। फ़ेल अमर और फ़ेल नहीं को जुमलों में इस्तेमाल कर सकें। घर और स्कूल में पेश आने वाले मसाइल का हल इत्तफ़ाक़े राय से तलाश कर सकें। इंटरनेट या लाइब्रेरी से किताब हासिल करके कहानी पढ़ सकें। सोचें और बताएं, आप अपने साथियों के साथ कैसा बर्ताव करते हैं? क्या आपकी वजह से कभी किसी को तकलीफ़ या परेशानी का सामना करना पड़ा? क्या आप जानते हैं नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसहबिही वसल्लम ने ना सिर्फ इंसानों के साथ बल्कि जानवरों के साथ भी अच्छा सलूक करने का दर्स दिया है। हुस्न तरबिया। एक बेहतरीन माशरे की तश्कील के लिए माशरे के तमाम अफराद के अंदर एक दूसरे के लिए एहसास हमदर्दी उजागर करना बेहद ज़रूरी है। मसाइब और मुश्किलात के इस दौर में एसार और हमदर्दी की ज़रूरत मज़ीद बढ़ गई है। हर फर्द मुश्किलात का शिकार है और अपने मसाइल को सुलझाने की कोशिश कर रहा है। ऐसे में अगर हम सब इसार और हमदर्दी का रवैया अपनाते हुए एक दूसरे के काम आएं तो ज़िंदगी के मसाइल आसान हो सकते हैं। हमारी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है। इस ज़िंदगी में अगर हम हर मुकाम पर एक दूसरे के साथ हमदर्दी और इसार से पेश आएं तो ये दुनिया हम सब के लिए सुकून और इत्मीनान से रहने की जगह बन जाएगी और ये रवैया एक मिसाली माशरे की तामीर व तश्कील में भी इंतहाई मौसर और मददगार साबित होगा। रहनुमाई असासा। सबक पढ़ने से कबल तुलबा को ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए सोचें और बताएं कि ये सवालात तुलबा से पूछें और मौजू से मुतल्लिक इज़ाफ़ी मालूमात दें। सबक के दौरान तुलबा की फ़हम का जायज़ा लेने के लिए रुकें और बताएं कि सवालात तुलबा से पूछें। सबक बुलंद आवाज़ में दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पहले खुद पढ़ें, फिर तुलबा की हौसला अफजाई करें कि वो भी इसे दोहराएं। तुलबा को मुश्किल अल्फाज के मानी बताने के साथ साथ जुमले भी बनाकर सुनाएं ताकि इन अल्फाज का मफ़हूम और इस्तेमाल तुलबा पर वाज़िया हो सके। मश्क़ के सवालात मुकम्मल कराने से पहले तुलबा को सबक का मतन बुलंद आवाज़ से पढ़ने के लिए कहें ताकि सबक का मतन तुलबा के ज़हनों में ताज़ा हो जाए और वो आसानी से मश्क़ के सवालात मुकम्मल कर सकें। तुलबा से किसी भी मज़मून या सवाल पर बातचीत करवाते हुए इस बात का ख्याल रखें कि तुलबा गुफ्तगू करते हुए अदब का ख्याल रखें। सवाल नंबर 5 की सरगर्मी मुकम्मल कराने के लिए तुलबा से दिए गए मौजू पर तकरीर तैयार करवाएं। बाद अज़ां जमात के सामने तकरीर पेश करने के लिए कहें। सवाल नंबर 6 की सरगर्मी मुकम्मल कराने के लिए तुलबा से सबक की कहानी से मुतल्लिक बातचीत करें। बाद अज़ां तलबा से पूछें कि उन्होंने सबक से क्या सीखा। सवाल नंबर 8 की सरगर्मी मुकम्मल करने के लिए तुलबा को लाइब्रेरी या इंटरनेट से अखलाकी कहानियाँ पढ़ने की हदायत करें। इसके बाद तुलबा से कहें कि पढ़ी गई कहानियाँ साथियों को सुनाएं। सवाल नंबर 9 में मौजूद क़वाइद का तसव्वुर तख्ता तहरीर पर रोज़मर्रा मिसाल देकर समझाएं। बाद अज़ां किताब का काम मुकम्मल कराएं। सवाल नंबर 11 की सरगर्मी मुकम्मल कराने के लिए तुलबा से दी गई सूरत हाल पर बातचीत करें और मुनासिब हल तजवीज़ करें। बाद अज़ां जुमले लिखवाएं। अमली काम अपनी निगरानी में मुकम्मल करवाएं। हमदर्दी। खास अल्फाज तलफ़्फ़ुज़: बचपन, धक्का, पार्क, तवाज़न, ज़्यादती, चिल्लाना। आसिम और असद हम जमात थे। असद बहुत शरारती बच्चा था। उसके बरक्स आसिम बहुत ज़हीन
اور سلجھا ہوا بچہ تھا۔ اساتذہ اکرام عاصم سے بہت پیار کرتے تھے۔ وہ بھی دوستوں اور اساتذہ اکرام کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ پیش آتا تھا۔ عاصم کو بچپن میں ایک حادثہ پیش آیا جس کی وجہ سے وہ ٹھیک سے چل نہیں سکتا تھا۔ اسد عاصم کی شرافت اور معذوری کا فائدہ اٹھا کر اکثر اسے تنگ کرتا اور مذاق اڑاتا۔ کبھی اس کی کاپی چھپا دیتا، کبھی اس کے لنچ باکس سے کچھ نہ کچھ نکال کر کھا لیتا۔ عاصم اسد کے اس رویے کا عادی ہو چکا تھا، اس لیے وہ کبھی اس کی ان باتوں پر برا نہیں مانتا تھا۔ اسد کو عاصم کی اسی بات سے چڑ تھی کہ وہ اسد کی تمام تر بدتمیزیوں کے باوجود اس سے لڑتا کیوں نہیں۔ عاصم کے باقی ہم جماعت اس کے ساتھ بہت اچھا رویہ رکھتے اور چھوٹے موٹے کاموں میں اس کی مدد کرتے تھے۔ عاصم ان کا شکر گزار رہتا۔ ایک دن چھٹی کے وقت تمام بچے اپنے اپنے بستے اٹھائے تیزی سے جماعت سے باہر جانے لگے۔ عاصم کچھ دیر تک انتظار کرتا رہا کہ ذرا بھیڑ کم ہو تو وہ بھی نکلے۔ اسد تو اسی انتظار میں تھا۔ جیسے ہی عاصم دروازے سے نکلنے لگا، اسد نے اسے دھکا دیا اور آگے بڑھ گیا۔ عاصم نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا۔ اسے اسد کی اس حرکت کا بہت دکھ ہوا۔ اتوار کے روز اسد اپنی امی ابو اور بھائی کے ساتھ پارک میں گھومنے گیا۔ جھولوں کی طرف بچوں کا بہت رش تھا، مگر پھر بھی وہ جھولوں کی طرف دوڑا۔ اسد کی امی نے اسے منع کیا لیکن وہ نہ رکا۔ ابھی وہ جھولے پر چڑھ ہی رہا تھا کہ بچے نے اسے دھکا دے دیا۔ اسد اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکا اور نیچے گر گیا۔ درد کی وجہ سے اس نے زور زور سے چلانا شروع کر دیا۔ امی ابو اسے اٹھا کر قریبی ہسپتال لے گئے۔ ڈاکٹر صاحب نے معائنہ کیا اور بتایا کہ ٹانگ کی ہڈی 2 جگہوں سے ٹوٹ چکی ہے۔ ہڈی کو جڑنے میں کم از کم 2 مہینے لگیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے اسد کی ٹانگ پر پلسٹر لگا کر اسے گھر بھیج دیا۔ وہ اسکول جانا چاہتا تھا لیکن جا نہیں سکتا تھا۔ اسے بستر پر لیٹے لیٹے عاصم کا خیال آ رہا تھا اور اس کی معذوری کا احساس اب اسد کو بے چین کر رہا تھا۔ وہ عاصم سے اپنی زیادتیوں کی معافی مانگنا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے امی ابو سے کہا کہ وہ جلدی سے جلدی اسکول جا کر عاصم سے اپنی کیے کی معافی مانگنا چاہتا ہے۔ رکیں اور بتائیں، عاصم ٹھیک طریقے سے چل کیوں نہیں سکتا تھا؟ جھولے سے گرنے پر اسد کو کہاں چوٹ لگی؟ اسد نے اپنے برے رویے کی امی سے بھی معافی مانگی اور جب ٹھیک ہوا تو اسکول جا کر عاصم سے بھی معافی مانگی۔ عاصم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، اسد جو اپنی غلطی مان لے وہ بڑا انسان ہوتا ہے۔ میں نے تمہیں معاف کیا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، ہم سب کو ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے کیونکہ یہی سچی ہمدردی ہے۔ اسد نے وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ دوسروں کے ساتھ نرمی اور محبت سے پیش آئے گا۔ اس دن کے بعد اسد نہ صرف عاصم کا اچھا دوست بن گیا بلکہ اپنے ارد گرد کے ہر طالب علم کے ساتھ ہمدردی اور محبت سے پیش آنے لگا۔ ہم نے جانا اور سیکھا، ہمارا دین ہمیں ہمدردی کا درس دیتا ہے۔ لوگوں کا دکھ درد بانٹنے اور مصیبت میں دوسروں کے کام آنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ دیکھا بچوں، آج ہم نے اس سبق میں اسد اور عاصم دونوں ہم جماعتوں کی کہانی پڑھی ہے۔ کس طرح سے وہ ایک بچہ ایک دوسرے کو تنگ کرتے تھے، لیکن جیسے ہی اسے اپنا درد محسوس ہوا تو اسے عاصم کا درد بھی یاد آ گیا۔ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی سے پیش آنا چاہیے، ایک دوسرے کا خیال رکھنا چاہیے اور ہمیشہ ہنسی خوشی کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں آپ نے اس سبق سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید سیکھنے اور جاننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔